वालेकुम डियर स्टूडेंट्स एंड फ्रेंड्स, क्या हाल है जी आपके। उम्मीद करता हूँ आप सारे ठीक होंगे और खुशहाल होंगे। शुरू करते हैं अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत ही मेहरबान और निहायत ही रहम करने वाली ज़ात है। खुशामदीद कहते हैं आपको कंप्यूटर सर्विसेज एकेडमी के फ़ोरम पर, जो आपको सिखाता है कि आप स्मार्ट वर्क कैसे कर सकते हैं, क्योंकि हम यकीन करते हैं कि हम मानते हैं और ये मेरा मानना है, मेरा बिलीव है कि स्मार्ट वर्क ऑलवेज विंस ओवर हार्ड वर्क। हमारे यहाँ जो काम कराया जाता है शॉर्ट एंड कंसाइज वे में टू द पॉइंट करवाया जाता है, जिससे आपको फ़ायदा भी पहुँचे। ठीक है, ये वीडियो अगर आप कंप्लीट देख लेंगे तो आपकी ज़िंदगी बदल सकती है, यकीन करें। इसको आपने ज़रूर देख लेना है। ये पार्ट 2 है हमारे करंट स्टूडेंट्स के जो व्यूज़ हैं एकेडमी के मुतालिक, उसका पार्ट 1 आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा उसका लिंक, और कमेंट जो पहला कमेंट है उसके अंदर भी मिल जाएगा। उसके अलावा नेक्स्ट पार्ट 3 में हम कोशिश करेंगे कि बाकी स्टूडेंट्स के कमेंट्स भी यहाँ पर आपके सामने पेश किए जाएँ, शो किए जाएँ। और उसके अलावा जो नेक्स्ट जो है हमारे जितने स्टूडेंट्स की जॉब्स हो चुके हैं, जो टेस्ट क्लियर कर चुके हैं, वो भी एक एक करके ऑडियो वीडियो लेक्चर की शक्ल में आपके सामने आएंगे। हमारे स्टूडेंट्स माशाल्लाह लेक्चरर के टेस्ट क्लियर कर चुके हैं, और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में जॉब एक स्टूडेंट की अभी हुई है, मेरे दोस्त भी हैं वो। और भी बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिनको एक एक करके आपके सामने लेकर आया जाएगा। फ़िलहाल जो स्टूडेंट्स हैं वो आपके सामने मैं एक एक करके इनका थोड़ा सा तारुफ करवा देता हूँ, और उसके बाद आप इनके ऑडियो नोट सुनिएगा। सबसे पहले काशिफ़ है मुल्तान से, 28 अगस्त को इन्होंने ज्वाइन किया है। उसके बाद फ़िज़ा नसीर हैं शेखुपुरा से। ये सारे हमारे बड़े ब्रिलियंट स्टूडेंट्स हैं माशाल्लाह। और सबा हैं साहिवाल से, और इरशाद हैं शुजाबाद मुल्तान से। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास जो स्टूडेंट हैं वो है जनाब शफ़क़त हैं चिन्योट से। ये भी बड़े एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी किस्म के कैंडिडेट हैं। और उसके बाद अफ़ीफ़ा खालिद है मुल्तान से। अफ़ीफ़ा खालिद की एक स्पेशलिटी ये है कि ये वॉइस ओवर आर्टिस्ट हैं, और इनकी वॉइस को जब आप सुनेंगे तो ऐसा लगेगा कि जैसे कोई एक कंप्यूटर से आपको आवाज़ सुनाई दे रही हो। ठीक है, क्योंकि ये जो आपके पास ये जो मेट्रो चल रही है ना, मेट्रो सर्विस, मेट्रो बसेस में जो वॉइस है वो भी इन्हीं की है, अफ़ीफ़ा खालिद की। तो ये एक बड़ी अच्छी हमारे स्टूडेंट हमारे अकेडमी का हिस्सा हैं ये। उसके बाद मोहम्मद इमरान है टोबा टेक सिंह से, और गुलफ़ाम है बहावल नगर से, और अस्मा मुबीन है गुजरात से। तो फ़िलहाल इन्हीं स्टूडेंट्स का आप व्यूज़ सुनिएगा, क्योंकि अगर सारे स्टूडेंट्स के व्यूज़ एक दिन में सुनाने लग गए तो फिर आप ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। लेकिन इनके आप सुनेंगे तो आपको पता चलेगा कि आप किस चीज़ को ज्वाइन करने जा रहे हैं फ्यूचर में इंशाल्लाह। ठीक है जी, सुनना शुरू करें जी, देख लें आप इनको, बीच में इंटरप्शन ना हो इसलिए हमने इसको चेंज कर दिया इसकी सेटिंग को। चलें जी, काशिफ मुल्तान से। Assalamu alaikum. My name is Kashif Javed from Multan, and my roll number is C20 in Computer Services Academy. मैंने ये एकेडमी कब ज्वाइन की और कैसे ज्वाइन की, इसमें ये था कि मैंने अपने एक दोस्त से सुना अबाउट दिस एकेडमी कि दिस इज़ वंडरफुल प्लेटफॉर्म, ऑनलाइन ही होता है सारा सिस्टम, तो कहीं पे जाने आने की प्रॉब्लम से जान छुड़ाने के लिए मैंने कहा चलो ठीक है, घर पे तैयारी हो जाएगी, बेहतर है। मैं पिछले तकरीबन 3-4 माह से ये सुन रहा था कि यहाँ पे ये तैयारी होती है, वो होती है। तो माशाल्लाह फिर जब मैंने अपना इरादा मुकम्मल किया, अब चूँकि एजुकेटर्स की जॉब आ रही हैं तो उसके लिए मैंने अप्लाई करना था, तो मैंने फिर सर से रब्ता किया। तो हैदर साहब माशाल्लाह बहुत अच्छे हमारे टीचर हैं इस एकेडमी के, और उन्होंने गाइड किया मुझे, और उन्होंने हौसला अफजाई भी की। और माशाल्लाह जब मैंने इस एकेडमी को ज्वाइन किया तो मुझे आके यहाँ पर जो नॉलेज मिला, ख़ास तौर पर सर हैदर साहब ने जो वीडियो लेक्चर्स दिए वो कमाल के हैं, और टू द पॉइंट्स और टिप्स के साथ लेक्चर्स हैं। कोई एक्स्ट्रा मतलब कि नई चीज़ें दी होती, टू द पॉइंट होता है और कंसाइज होता है, जो चीज़ समझ भी आ जाए आसानी से। और माशाल्लाह बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है उन स्टूडेंट्स के लिए जो पीपीएससी, एफपीएससी, एनटीएस में कोई भी जॉब हासिल करना चाहते हैं। जीके और हिस्ट्री, इसके अलावा इस्लामियात, टोटल 10 सब्जेक्ट्स हैं जिनकी तैयारी यहाँ पर हो रही है। तो माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त तैयारी होती है। तो मेरी तमाम नए आने वाले स्टूडेंट्स जो कि एस्पिरेंट्स हैं कि कहीं ना कहीं हमारी जॉब हो जाए, तो उनके लिए ये वंडरफुल प्लेटफॉर्म है। तो प्लीज़ आप लोग भी ज्वाइन करें, और आपको यहाँ पर आके इंशाल्लाह बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और एट द एंड मैं सर हैदर साहब का बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि उन्होंने हिम्मत और हौसला दिया है कि बेटा आप कुछ कर सकते हो, और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के करम से और हमारी मेहनत से और सर हैदर साहब की भी मेहनत से इंशाअल्लाह हम अपना जो मकसद है उसको हासिल करेंगे। शुक्रिया। My name is Fiza Nasir and my roll from Shukupura. My roll number is C13 at Computer Success Series.
اور جیسے کہ یہ بہت سے ہم لوگوں کے جب کمپیوٹر ایگزامس آتے ہیں تو بہت سی اس طرح کی اکیڈمیز وغیرہ ہوتی ہیں وہ پریپریشن کروا رہی ہوتی ہیں. انفیکٹ میں نے بھی ایک اکیڈمی کو پرسنلی جوائن کیا تھا جہاں پہ ہمیں ڈیلی جا کے کلاسز لینا پڑتی تھی, لیکن پھر بھی انہوں نے اتنے اچھے سے پریپیئر نہیں کروایا. پھر بائی چانس میں نے یہاں پہ سر کے پاس جوائن کیا, سیشن جوائن کیا, اور الحمد للہ اٹ از ٹو مچ بیسٹ. اور یہاں پہ بہت زیادہ مطلب اچھے سے ہمیں ہر چیز کو ڈیٹیل میں سیکھنے کا موقع ملا, کیونکہ سر اتنے اچھے لیکچرز دیتے ہیں, اتنے انفارمیٹیو ہوتے ہیں کہ ہم لوگوں کو ایٹ اے ٹائم یہ ویڈیو لیکچر سن کے چیزیں مائنڈ میں بیٹھ جاتی ہیں, لرن ہو جاتا ہے. پھر ٹیسٹ سیشن سب سے بیسٹ ہوتا ہے, کیونکہ جب تک ٹیسٹ سیشن نہ ہو تو کسی کو بھی کوئی مائنڈ میں نہیں رہتا, ہم لوگ پریپیئر نہیں کر سکتے. تو سر کا ٹیسٹ سیشن والا میتھڈ بھی بہت اچھا ہے, جس کی وجہ سے کہ ہم لوگوں کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا اور پریپریشن ہماری اچھی ہو گئی. اور اس کے علاوہ پھر میں نے اسی ریفرنس سے یہیں سے میں نے تیاری کر کے اپنا لیکچر ایجوکیشن کا ٹیسٹ دیا, جو کہ الحمد للہ بہت اچھا ہوا ہے. اور سر کا جی کے کا پورشن سر نے بہت اچھے سے پریپیئر کروایا, جیسے کہ جی کے ہر سبجیکٹ سے, ہر ٹاپک سے ریلیٹڈ ہمیں انگلش, اردو, میتھس, کمپیوٹر اور باقی جیوگرافی, ہسٹری, ہر چیز سے ریلیٹڈ بہت اچھا انفارمیشن اور نالج ملا, جس کی وجہ سے کافی نالج بھی ہمارا انکریز ہوا. اور انشاءاللہ ہمیں ٹیسٹ میں بھی, اور ٹیسٹ کے علاوہ ہمیں انٹرویو میں بھی بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملے گا, اور آرام سے ہم لوگ اپنا کلیئر کر سکتے ہیں. تو فرینڈس اینڈ اسٹوڈینٹس, میری آپ سب سے یہی ہے سجیشن, آپ سب کو میں یہی سجیشن دوں گی کہ آپ لوگ بھی اس سیشن کو جوائن کریں. آپ نے جو بھی اپنے کمپٹیٹیو ایگزامس دینے ہیں اس کے لیے یہ بہت بیسٹ ہے, کیونکہ سب سے مین چیز اس کی ہے کہ آن لائن سیشن ہے. آن لائن میں ہم لوگ ایزیلی کچھ کر سکتے ہیں, ہم لوگ ویڈیو لیکچر جب ہماری ایزینس ہو فل ڈے میں ہم لوگ سن سکتے ہیں, اور اس کے بعد ٹیسٹ اٹیمپٹ کر سکتے ہیں. تو یہ اور کوئی اتنا ہمارا لمبا چوڑا کام نہیں ہوتا, اتنی لمبی ویڈیوز نہیں ہوتی, نارمل سی ویڈیوز ہوتی ہیں جس کو ہم لوگ ایزیلی ٹائم نکال سکتے ہیں اور سن سکتے ہیں. تو آپ سب کو میری سجیشن یہی ہے کہ آپ لوگ بھی اپنے کمپٹیٹیو ٹیسٹ کے لیے اس کو جوائن کریں, کیونکہ سر بہت اچھا کرواتے ہیں. اور پھر ہم لوگوں کے جو اچھے ٹیسٹ ہو رہے ہیں سب اسٹوڈینٹس کے اور ہمارے میرے بھی, تو اس میں ہماری محنت کے ساتھ ساتھ سر کی بھی محنت کا پورا ہے, کیونکہ سر کی محنت کے بغیر ہم لوگ کچھ بھی نہیں کر سکتے. اور سر نے ہی بہت زیادہ پریپریشن کروانے کے لیے بہت محنت کی ہے, بہت اچھا کام کروایا ہے. تھینک یو سو مچ. اچھا جی, یہ فضا نصیر تھے ہمارے پاس, اور اس کے بعد ہمارے پاس ہیں صبا ساہیوال سے. ان کو سنیے کیا کہتی ہیں یہ. السلام علیکم, میرا نام صبا یونس ہے اور میرا اکیڈمی کا رول نمبر C1 ہے. میں کمپیوٹر سروسز اکیڈمی کی پچھلے بیچ میں بھی اسٹوڈنٹ رہ چکی ہوں. میں نے سر حیدر صاحب سے اتنا کچھ لرن کیا ہے کہ اگر میں اس کو سم اپ کر کے بتاؤں تو جتنا میں نے اپنے پورے ماسٹرز تک نہیں سیکھی چیزیں وہ میں نے اب جا کے سیکھی ہیں, اپنے کنسیپٹس اب جا کے کلیئر کیے ہیں. اور سیکنڈلی ان کا جو پڑھانے کا میتھڈ ہے وہ بہت انٹرسٹنگ ہے. سر اتنی اچھی ٹرکس بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں ایسے لگ رہا ہوتا ہے کہ جیسے ہم بالکل فزیکل کلاس کے اندر انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں ان چیزوں کو. اور سر نے جو یوٹیوب کے اوپر ویڈیو لیکچرز کا سلسلہ سٹارٹ کیا ہے یہ بھی بہت ایفیشینٹ ہے, بہت انٹرسٹنگ ہے. اس میں سر ہمیں بالکل ایسے گائیڈ کر رہے ہوتے ہیں جیسے ایک پرائمری کلاس کے بچے کو بتایا جا رہا ہوتا ہے. اور جو ہمارا جی کے پورشن آج کل سٹارٹ ہوا ہے اس میں تو اتنی زیادہ سر کی ایفرٹ ہے. اور بلیو کریں کہ میں نے جب سے مطلب جی کے کو پہلے میں نے بہت پڑھا ہے, بہت زیادہ میں نے اکیڈمکس وغیرہ سے بھی میں نے پریپریشن کی ہے, دیکھا ہے اس کو. لیکن جو سر کا میتھڈ ہے مجھے اب جا کے سمجھ آئی ہے کہ بیسیکلی جیوگرافی جی کے ہے کیا چیز, اور اس میں ہم نے کس طرح سے ڈفرینٹ کنٹریز کو, اوشنز کو, کانٹیننٹس کو دیکھنا ہوتا ہے. اب ہمارا جو مطلب اوور آل کنکلوژن میں یہی کہنا چاہوں گی کہ اوور آل مجھے اب سمجھ آنا شروع ہوئی ہے اور میں بہت زیادہ سیٹسفائیڈ ہوں سر کی اکیڈمی سے. اور سر کا جو رسپانسبلٹی کرائٹیریا اگر میں وہ شیئر مطلب کروں آپ کے ساتھ تو یہاں پہ یہ چیز بتانا چاہوں گی کہ سر ماشاءاللہ سے اتنے ریگولر ہیں, اتنے پنکچوئل ہیں کہ جو بات سر کہتے ہیں کہ آج کے دن یہ ہوگی تو وہ ہر صورت ہوتی ہے.
الحمدللہ میں بہت زیادہ سیٹسفائیڈ ہوں اور سر کی بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے جو ہے وہ اپنی اکیڈمی میں ایک چانس دیا ہے اور اتنا کچھ مجھے لرن کرنے کو مل رہا ہے. بہت شکریہ. نیکسٹ ہمارے پاس محمد ارشاد ہیں شوج آباد ملتان سے. سنیے گا کیا کہتے ہیں جی اکیڈمی کے بارے میں. السلام علیکم. مائی نیم از ارشاد حسین فرام ملتان. مائی کمپیوٹر رول نمبر C19. جیسا کہ سر نے کلاسیں اسٹارٹ کی تو میں آلریڈی سر سے کنٹیکٹ میں تھا. میں نے کمپیوٹر سروس اکیڈمی کو جوائن کیا. جو سب سے بہترین بات مجھے کمپیوٹر سروس کی پسند آئی ہے وہ یہ ہے کہ ہمارا جو ورک اپ پورشن ہے وہ بڑا ہارڈ ہوتا ہے, ڈیفیکلٹ ہوتا ہے سمجھنا. اس میں رٹا نہیں لگ سکتا. اگر ہم اس میں رٹا لگاتے ہیں تو ہمیں وقتی طور پر وہ یاد ہو جاتا ہے لیکن سم ٹائم کے بعد وہ ہمیں بھول جاتا ہے. تو سر کی جو شارٹ ٹرکس ہیں ویکیب میں آؤٹ کلاس ہیں, اور جو سر کا جی کے میتھڈ ہے وہ بھی آؤٹ کلاس ہے. میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ سر تمام سبجیکٹس کی پریپریشن بہت ہی اچھے طریقے سے کرا رہے ہیں. اور جو بچے سر کا یہ سیشن لے رہے ہیں وہ ڈیلی بیسس پہ ورک کر رہے ہیں ود ٹرک کے ساتھ اور ود کنسیپٹ کے ساتھ. اگر رٹا نہیں لگا رہے تو مجھے امید ہے کہ وہ بچے انشاءاللہ اپنے مقصد میں ضرور کامیاب ہوں گے. میں سر حیدر صاحب کا بہت مشکور ہوں, شکر گزار ہوں, جنہوں نے ہمیں یہ پلیٹ فارم مہیا کیا کہ ہم گھر بیٹھے آن لائن کلاسیں لے سکتے ہیں. کسی اکیڈمی میں جانے کی, ہاسٹلائز ہونے کی ہمیں ایسی کوئی ٹینشن نہیں ہے. اب یہ دیکھیں کہ جتنے ہاسٹل کے ایکسپنسز ہوتے ہیں, اکیڈمی کی فیسز ہوتی ہیں, آنے جانے کے ایکسپنسز ہوتے ہیں, پھر ہاسٹلائز ہوتے ہیں تو وہاں کھانے پینے کے ایکسپنسز بھی ہوتے ہیں. تو وہ جا کے بہت زیادہ اگر انہیں کیلکولیشن کی جائے تو بہت زیادہ ہوتے ہیں. اور سر جو ہے بہت ہی منیمم فی میں ہمیں یہ مٹیریل پرووائڈ کر رہے ہیں اور سخت محنت کے ساتھ. میرا خیال ہے جو بچے باہر کہیں نہیں جا سکتے یا افورڈ نہیں کر سکتے اتنے ایکسپنسز تو وہ کمپیوٹر سروس اکیڈمی کو لازمی جوائن کریں. جو اپنے مقصد میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں وہ بھی کمپیوٹر سروس اکیڈمی ہی جوائن کریں. میں نے کافی اکیڈمیز کا وزٹ بھی کیا, فزیکل کلاسز بھی لی, لیکن جو مجھے کمپیوٹر سروس اکیڈمی میں ٹرکس, مٹیریل اور کنسیپٹ مل رہے ہیں مجھے باقی جگہوں پہ کہیں نہیں ملے. میں سر حیدر صاحب کا بہت مشکور ہوں جنہوں نے ہمیں موقع دیا کمپیوٹر سروس میں آنے کا, اور ہمارے ساتھ محنت کر رہے ہیں. 2-3 گھنٹے جو ہے ہمیں ڈیلی بیسس پہ ٹائم دے رہے ہیں, ٹرکس سمجھا رہے ہیں. اور پھر میرے خیال سے تو سر 24 گھنٹے اویلیبل ہیں ہمارے لیے. میں نے جب بھی سر سے کنٹیکٹ کیا ہے الحمدللہ سر رسپانس کرتے ہیں تمام بچوں کو. میں یہی سب کے لیے میری یہی اوپینین ہے, یہی رائے ہے کہ اگر زندگی میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں, اپنا مقصد حاصل کرنا چاہتے ہیں تو کمپیوٹر سروس لازمی جوائن کریں. شکریہ. جی سر بالکل ایسا ہی ہے. بہت اچھا سیٹ اپ ہے ماشاءاللہ, بہت اچھی پروگریس ہے, بہت اچھا اس کے اندر جو مٹیریل ہے وہ بہت اچھا ہے. اب جس طرح کانٹیننٹس ہے اس کو ہم نے ایریا کے لحاظ سے دیکھا, اس کو پاپولیشن کے لحاظ سے دیکھا, ان چیزوں میں بہت نالج ہے, بہت زیادہ فائدہ مند چیزیں ہیں. پہلے تو ہم نے مطلب ایسے رٹا لگایا ہوا تھا چیزوں کو کہ پہلے فرسٹ پہ ایشیا ہے, لارجسٹ وہاں افریقہ ہے, اس طرح نارتھ امریکہ, ساؤتھ امریکہ, جس طرح بھی ہم اس کو ایسے یاد. لیکن اب آپ نے وہ پوری ویڈیو بنا کے اس کے کنسیپٹس بتائے ہیں, اس کو یاد کرنے کے ٹرکس بتائے ہیں. بہت اچھی ویڈیوز ہیں اور سر کافی فائدہ ہو رہا ہے. آج جو جی کے کا لیکچر ہے وہ ابھی تک میں نے سنا نہیں کیونکہ میں کالج میں ہوں. یہاں سے جا کے بھی اب اس کو جا کے ڈسکس کرنا ہے. آپ نے کویشچن بھی لیا ہوا ہے, وہ بلاک مجھے آتے ہیں لیکن میں چاہتا ہوں ایک بار ویڈیو سن کے اس کے بعد آپ کو اس چیز کا آنسر کروں گا. اور باقی بہت اچھا سیٹ اپ ہے. انگلش کے ٹیسٹ بھی دیا تھا, اسلامک اسٹڈی کا بھی دیا تھا, سینونیم وغیرہ ساری چیزیں آپ نے جس طرح ویڈیو میں کروائی ساری بہت اچھی تھی اور کافی بہت فائدہ ہو رہا ہے. تھینک یو سر. Assalamu alaikum. I'm Afifa Khalid from Multan. My roll number is C17. And being very honest with myself, I have found computer services the very best in terms of teaching methodology, information provision, and the revision and test mechanism.
and satisfied to the core. I would definitely recommend it all those aspirants who are especially preparing for one paper MCQ exams. Thank you. इमरान के वॉइस में थोड़ा सा शोर है, इसके लिए इसको मैं फ़िलहाल प्ले नहीं कर रहा। फ़िलहाल आप गुलफाम की बहावल नगर से बात सुनिए और असमा मुबीन की गुजरात सिंध से भी आप बात सुनिए, आपको फ़ायदा होगा यकीनन। Assalamu alaikum. My name is Mohammad Gulfam. My roll number is C18. मैं कंप्यूटर सर्विसेज एकेडमी का स्टूडेंट हूँ और पिछले सेशन से मैं इनको फॉलो कर रहा हूँ। इनका मेथड टेस्ट का निज़ाम भी बहुत ज़बरदस्त है। और सर हैदर साहब अल्लाह ताला इनको खुश रखे, बहुत ज़बरदस्त आउट क्लास नॉलेज है इनके पास और बेहतरीन तरीके से गाइड करते हैं, समझाते हैं। वीडियो लेक्चर्स बहुत ज़बरदस्त हैं। आप किसी भी दूसरी एकेडमीज में जाके इस तरह से लर्न नहीं कर सकते। तो मैं यही कहूँगा बेस्ट ऑफ लक एंड थैंक यू सो मच सर। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अस्मा मुबीन है और कंप्यूटर टेक्निशियन एकेडमी में मेरा रोल नंबर C22 है और मेरा ताल्लुक डिस्ट्रिक्ट गुजरात से है। कंप्यूटर एकेडमी के बारे में मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगी कि ये बहुत अच्छा एक प्लेटफॉर्म निकालेंगे, बहुत अच्छी एक एकेडमी है जिससे हम लोग PPSC FPSC वगैरह की तैयारी बहुत अच्छे अंदाज से कर सकते हैं। और इसके अलावा ये कि सर हैदर का जो टीचिंग मेथड है वो सबसे ज़्यादा ज़बरदस्त है। वो हर चीज़ के बारे में सबसे ज़्यादा अहम बात ये कि हर चीज़ के बारे में सर हैदर जो शार्ट स्टोरी बना के दे देते हैं उसको याद करना बहुत आसान हो जाता है। और मैं ये कहना चाहूँगी कि मेरी तरह जिन स्टूडेंट्स को नहीं पता था कि वो PPSC या FPSC वगैरह की तैयारी कैसे करें, उन्हें ज़रूर ये अकेडमी ज्वाइन करनी चाहिए। थैंक यू वेरी मच। ओके जी, ये हमारे कुछ स्टूडेंट्स के कमेंट्स थे आपके सामने। बाकी स्टूडेंट्स के कमेंट्स भी जल्द लेकर आएंगे और वीडियो और ऑडियो इंटरव्यूज़ इंशाल्लाह अपने उन स्टूडेंट्स के जो कामयाबियां हासिल कर चुके हैं वो भी आपके सामने ज़रूर लेकर आएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में हमारे स्टूडेंट्स मौजूद हैं और आज तक हमने ये चीज़ें शो नहीं की थी। सिर्फ वजह ये थी कि अल्हम्दुलिल्लाह 3 साल से वर्क करा रहे हैं और एक ट्रस्ट है एकेडमी के ऊपर स्टूडेंट्स का। मेरे पास जितने भी स्टूडेंट्स आए जिनके फ़ी के इश्यूज़ थे, जिनके कोई हेल्थ इश्यूज़ थे, जिनको आने जाने के मसाइल थे, अल्हम्दुलिल्लाह वो सारे के सारे मुतमईन हुए यहाँ आकर और वो सारे बहुत खुश हैं। और जो प्रिपरेशन हम जिस तरीके से करवा रहे हैं, आप यकीन करें जब आप एक बार ज्वाइन करेंगे ना सेटअप को तो आपको लगेगा पता कि आपने वाकई एक सेटअप ज्वाइन किया है। देखें बहुत सारे स्टूडेंट्स मेरे पास वो भी आते हैं, वो कहते हैं सर जूम के ऊपर लेक्चर दे दें लाइव 3 घंटे का 2 घंटे का। तो मैं उन्हें समझाता हूँ कि मेरे पास गुजरात से स्टूडेंट हैं, अभी मेरे पास सिंध गुजरात से और बलूचिस्तान से मेरे पास स्टूडेंट्स हैं। तो उनके पास नेटवर्क के बड़े इश्यूज़ होते हैं, उनके लिए स्पेशली फिर हम यूट्यूब के ऊपर भी चीज़ों को डालकर उनको लिंक प्रोवाइड कर देते हैं उस वीडियो का, वो जाकर वहाँ पर देख सकते हैं। तो इस तरह चीज़ें उनके लिए बड़ी ईजी। मेरा सिर्फ मकसद ये है कि इंशाल्लाह जो स्टूडेंट भी हमारे पास अकेडमी में आए ना कंप्यूटर टेस्ट ऑफिसर जोन में या कंप्यूटर टेस्ट सर्विसेज एकेडमी में, वो इंशाल्लाह मायूस नहीं होगा। उसको पता चलेगा कि वो कोई काम कर रहा है, उसको काम करवाया जा रहा है। और यहाँ पर काम हम थोड़ा सख्ती से लेते हैं। रोल नंबर है हर स्टूडेंट के, जो टेस्ट अटैम्प्ट नहीं करता, जो डेली कोऑपरेट नहीं करता और वहाँ पर जो रिस्पॉन्स नहीं देता, तो उसको बाकायदा उसको वार्निंग दी जाती है हमारी तरफ से कि जी आपने काम क्यों नहीं किया। तो ये जो चीज़ है ना जो हम सख्ती करते हैं, इससे फिर स्टूडेंट्स पंक्चुअल एंड रेगुलर रहते हैं। और वोकेबलरी और जीके बाकी सारी चीज़ें, इस्लामिक स्टडीज़, अपना जनरल नॉलेज, जियोग्राफी, करंट अफेयर्स, मैथमेटिक्स, पाकिस्तान स्टडीज़, इस्लामिक स्टडीज़, कंप्यूटर, उर्दू, ईच एंड एवरीथिंग यहाँ पर करवाई जाती है। अगर आप अच्छे तरीके से तैयारी करना चाहते हैं स्मार्ट वर्क के ज़रिए इंस्टेड ऑफ हार्ड वर्क, मैं आप सब लोगों को अगर एक नसीहत करूँ ना, ज़िंदगी में कामयाब होने का तरीका ही स्मार्ट वर्क है। हार्ड वर्क ज़रूरी है, इस बात को समझो यार, हार्ड वर्क ज़रूरी है, लेकिन स्मार्ट वर्क के बिना आप कभी भी जीत हासिल नहीं कर सकते। हार्ड वर्क हमेशा हार जाता है स्मार्ट वर्क से। जो लोग स्मार्ट तरीके से काम करते हैं वो आगे निकल जाते हैं। ठीक है जी, उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप हमारे साथ रहेंगे आगे भी और सपोर्ट करते रहेंगे एकेडमी को। स्टे ब्लेस्ड। अल्लाह हाफिज़।